हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं आपकी उम्र कितनी होगी या आप कब मरेंगे? क्या उसका हिसाब लगाना मुमकिन है? आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस कायनात में बहुत कुछ है और यहाँ बहुत सी मखलूक़ात हैं, लेकिन उन सब की तवक्कुं उम्र में बहुत फ़र्क है। मिसाल के तौर पर सब्ज़ पत्तों पर पाई जाने वाली पेंटिंग के सिर्फ 24 घंटों की उम्र है, जबकि ट्यूरिटोपसिस ढोर्नी नामी जेली फिश की किस्म ने शायद आब हयात पे रखा है, क्योंकि वो लाफानी है। इस छोटी सी शफाफ दिखाई देने वाली जेली फिश के पास एक गैर यकीनी खुसूसियत मौजूद है। यह किसी भी किस्म के ज़र्ब पहुँचने, भूखे रहने या दबाव के वक्त में खुद को जवानी की उम्र में तब्दील कर सकती है, और उसके बारे में कहा जाता है कि वो हमेशा ज़िंदा रह सकती है। ऐसा लगता है कि इस जेली फिश को वो आब हयात मिल गया है जिसका इंसानों ने न सिर्फ सुन रखा है। दरहकीकत मौत के बारे में हमारे पास सबसे कदीम गिलगामेश की नज़म है। मेसोपोटामिया में 4000 साल कबल मट्टी की तख्तियों पर कंधे हुए ये नज़म उस दौर के बादशाह गिलगामेश की मौत पर काबू पाने के रास्ते की तलाश में किए गए सफ़र के बारे में बताते हैं। इस नज़म में उन्होंने ज़िंदगी की माना को कुछ यूँ बयान किया है: इंसान पैदा होता है, जीता है और मर जाता है। ये वो चक्कर है जिसका खुदा ने हुक्म दिया है, लेकिन मौत से कबल अपनी ज़िंदगी का लुत्फ़ लो, उसमें खुशियाँ तलाश करो और मायूस न हो। आज भी इस जदीद दुनिया के तहकीकी मराकज़ में कुछ ऐसे साइंसदान मौजूद हैं जिनका मकसद भी बादशाह गिलगामेश से मिलता जुलता है, मगर तमाम तर कोशिशों के बावजूद भी आज भी आलमी इदारा सेहत के अदवाद व शुमार के मुताबिक आलमी सतह पर इंसानों की औसत उम्र 74.3 बरस ही है। अगरचा इसमें कुछ इजाफा हुआ, और उस बारे में इंसान की ज़िंदगी और मौत से मुतल्लिक एक नज़रिया, यह कानून है जिसे 2 सदियाँ कबल पेश किया गया था और आज भी ये नाफिज है या उस पर अमल किया जाता है। वो जो अटल है। हैरान कुन बात यह है कि इंसानों की मुतवक्कु उम्र के बारे में ये कानून किसी ऐसी साइंस से नहीं आया जो लाफानी या कम अज़ कम ज़िंदगी को तवल देने की कोशिश करता था, बल्कि ये इल्म की एक और शोबे से है जो तवील उम्र के मौजू में भी दिलचस्पी रखता है। उस एक्चुरियल साइंस कहते हैं। ये इल्म की वो शाख है जो बुनियादी तौर पर इंश्योरेंस और मालियाती सनतों में मुमकिना खतरे या नुकसान का अंदाज़ा लगाने के लिए शुमारियाती और रियाजियाती मॉडल्स बनाती है। यानी वो साइंस है जिसका मकसद सालाना फ़रोख्त और ख़रीद के लिए मुनासिब नरखों का हिसाब लगाने को ज़्यादा काबिल एतमाद बनाना है। और जिस शख्स ने साइंस के इस नई शाख को मुतारुफ़ करवाया था, वो 19वीं सदी के एक रियाज़ीदान बेंजामिन गॉम्पटन थे, जो दरअसल एक इंश्योरेंस एक्चुअरी थे। सन 1852 में उन्होंने लंदन में रॉयल सोसाइटी के सामने इंसानी ज़िंदगी और अटल मौत से मुतल्लिक एक तहकीकी मुकाला पेश किया। यह रियाजी और हिसाब पर मुबनी एक ऐसा मॉडल था जिसमें कहा गया था कि हमारी उम्र के बनने के साथ मौत का खतरा तेज़ी से बढ़ता है, और अब उसे गॉम्पट्स लॉ ऑफ मोर्टिलिटी के नाम से जाना जाता है। बज़ाहिर ये आम बात लगती है, और दर हकीकत कुछ ऐसा ही है। वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे जिस्म के खुलिए पन्ना कम हो जाते हैं और उन पर जिस्म की ज़रूरत पूरी करने का बोझ पड़ता है, जिससे ये ख़राब हो जाते हैं और हमारा जिस्म मज़ीद हमारा साथ नहीं दे सकता। गॉम्पटन ने अमवात की शरह से मुतालिक रिपोर्टों का तज्ज़िया किया था और उनमें एक रुझान का पताया लगाया था, एक इसरार। यह कानून बुनियादी तौर पर उस इम्कान के हिसाब किताब का नाम है जिसमें हम मुमकिना तौर पर मर जाएंगे। जैसा कि अगर आपसे ये गैर मुतवक्का सवाल पूछा जाए कि आपके ख़याल में अगले साल
آپ کے مرنے کی امکانات کیا ہیں؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ 1000 میں سے 1% یا شاید 10 لاکھوں میں سے 1۔ آپ کا اس بارے میں جو بھی امکان ہوگا وہ اس ماڈل کے حساب سے ہر 8 سال بعد دگنا ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر اگر آپ 25 سال کے ہیں تو اگلے سال آپ کے مرنے کا امکان بہت کم ہے، 0.03%، یعنی تقریباً 3000 میں سے 1%۔ 33 برس کی عمر میں یہ امکان تقریباً 1500 میں سے 1% اور 42 برس کی عمر میں یہ امکان 750 میں سے 1% ہو جائے گا۔ اور جب تک آپ 100 سال کی عمر کو پہنچیں گے تو آپ کا 101 کی عمر تک جینے کا امکان 50% تک رہ گیا ہوگا۔ جب سے کمپیوٹر نے اپنا یہ قانون تجویز کیا، اموات کی اعداد و شمار نے اس کی تصدیق کی ہے۔ ان کا یہ تجزیہ کردہ ماڈل بہت سارے ممالک، وقت کے ادوار اور یہاں تک کہ جانوروں کی مختلف انواع پر بھی تقریباً بالکل درست ثابت ہوتا ہے۔ جبکہ اصل اوسط متوقع عمر میں تبدیلی آتی ہے تو یہی اصول اس وقت بھی لاگو ہوتا ہے۔ یہ حیران کن ہونے کے ساتھ ساتھ پراسرار بھی ہے، کیونکہ اس بارے میں یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ ایسا کیوں ہے، مگر اس معاملے میں 2 لیکن ہیں، کچھ عجیب اور غریب۔ پہلا لیکن یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا، ہم جس ماڈل کے بارے میں بات کر رہے ہیں اس کمپیوٹرز میکھم قانون کہا جاتا ہے، لہٰذا ہم کچھ بھول رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ سن 1860 میں ایک اور برطانوی ایکچوری ولیم میکھم نے اس میں کچھ مزید تحقیق شامل کی تھی۔ انہوں نے تجویز کیا تھا کہ کمپیوٹرز ماڈل کو عمر اور اس کے کلیہ نمائی کے حساب سے آزاد کر کے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ کمپیوٹرز ماڈل ایسی جگہ پر بہت اچھا کام کرتا ہے جہاں موت کی ہیرونی وجوہات بہت کم ہوتی ہیں، جیسے لیبارٹری یا کم شرح اموات والے ممالک۔ تاہم جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے ہی جوان یا بوڑھے ہیں، موت کی دیگر وجوہات جیسے حادثاتی غذائی قلت، بیماری وغیرہ بھی ہو سکتی ہے۔ کمپیوٹرز نے پہلے ہی اس کی نشاندہی کر دی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ممکن ہے کہ موت 2 ایک ساتھ ہونے والی وجوہات کی وجہ سے ہو، لیکن یہ میکھم ہی تو تھے جنہوں نے اس جزو کو ریاضی کے فارمولے میں شامل کیا، جو ماڈل میں ایک زیادہ متغیر عنصر ہے جسے سماجی و اقتصادی اور جغرافی سیاسی خطرات کو کم کر کے کم کیا جا سکتا ہے۔ سائنس، ادویات اور حفظان صحت کے اصولوں نے تمام ممالک میں شرح اموات کو کم کیا ہے۔ اس طرح انشورنس پالیسیوں کو فروخت کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ قانون ڈیموگرافیوں اور سماجیات کے ماہرین کے ساتھ ساتھ ماہرین حیاتیات اور بائیوجینٹالوجسٹ کے لیے ایک قیمتی ذریعہ بن گیا۔ دوسرا لیکن دلچسپ ہے اور ابھی بھی زیر تفتیش ہے، کمپیوٹرز میکھم لا آف موٹیلٹی تقریباً 30 سے 80 سال کی عمر کے درمیان انسانی اموات کو بہت درست طریقے سے بیان کرتا ہے، لیکن کچھ مطالعات سے پتہ چلا ہے کہ بڑی عمر میں شرح اموات زیادہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہیں، ایک ایسا رجحان جسے سائنسدانوں نے بڑھاپے میں موت کی سست شرح کے نظریے کا نام دیا۔ کمپیوٹرز نے بذات خود بڑھاپے میں موت کی سست شرح کا اندازہ لگایا تھا، کیونکہ انہوں نے مشاہدہ کیا کہ انسانی زندگی سے پتہ چلتا ہے کہ 92 سال کی عمر سے سالانہ شرح اموات 0.25 پر تقریباً مستقل تھی۔ 80 سال کی عمر کے بعد قانون کا اطلاق کیوں ختم ہو جاتا ہے؟ جب آپ اس عمر تک پہنچ جاتے ہیں تو کیا تبدیلیاں آتی ہیں؟ ماہرین کے پاس ابھی تک ان سوالات کا جواب نہیں۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔